अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। आज की पक्की खबर आप सबके सामने है। मशरक़ वुस्ता में एक ऐसे दौर का आगाज़ हो चुका है, एक ऐसा मरहला आ चुका है कि इसराइल और ईरान के आपस में जो तुंदो तेज़ बयानात हैं, उससे बढ़कर बात मिज़ाइलों और ड्रोन्स की ज़बान से शुरू हो चुकी है। इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है, जंग का बाकायदा आगाज़ किया है। इस हवाले से कुछ सवालात हैं, अब तक की जो सूरत हाल है उनका हम जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं और जायज़ा लेते हैं कि एक तो इसराइल और ईरान का जो महल वक़ू है, फ़ासला कितना है, दोनों का जो फ़ौजी लिहाज से मुवाजना क्या है, ये बड़ा ज़रूरी है कि आइंदा का जो मंजरनामा है वो क्या होगा और इसराइल के हमलों का ईरान फौरी तौर पर जवाब क्यों नहीं दे सका, ये बात जानना और समझना भी बहुत ज़रूरी है। और इसराइल ने ये हमले किए कैसे हैं। अलग सुबह 3 बजे पहली स्ट्राइक्स की हैं और अभी जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ 13 जून की सपहर को, तो दूसरा हमला है वो भी इसराइल की तरफ से मुकम्मल हो चुका है। निशाना बनने वाले जो अहदाफ हैं उनका भी एक दफ़ा अब तो तफसीलात हैं वो कंफर्म हो चुकी हैं, उसका थोड़ा सा जिक्र भी शामिल होगा। लेकिन अहम तरीन जो पहलू है, किन ममालिक की फ़ज़ाई हदूद और उनका साथ इसराइल को अब तक मिला है। ईरान के जो मुमकिन जवाबी अहदाफ हैं, यकीनी तौर पर वो ममालिक होंगे और मुसलमान मुल्कों से ये मदद हुई है। ये मामला चल रहा था जिस तरह से, जिस पैटर्न से ईरान की जो जौहरी सलाहियतों के हवाले से ख़बरें एकदम आना तेज़ हो गई थी, तो लगना शुरू हो गया था कि ईरान पर अटैक होगा। अमेरिका ने इस हवाले से तैयारी की और अमेरिकी सदर की भी आपने बात सुनी होगी। एक सहाफ़ी ने उनसे पूछा था कि क्या ईरान के ऊपर कोई हमला होगा, या जो आप मशरक़ वुस्ता से अपने जो सिविलियंस हैं उनको महफूज मकामात पर क्यों मुंतकिल कर रहे हैं। तो सदर ट्रंप ने कहा था कि जो होगा वो आप देख लेंगे, तो वो आज हो गया। गो अमेरिका ने कहा है कि वो इस स्ट्राइक्स में शामिल नहीं है। ये अमूमी तौर पे इसलिए भी शायद कहा गया है ताकि ईरान को जवाज़ ना हो कि वो अमरीकी जो अहदाफ हैं मशरक़ वुस्ता में, उनके बेसिस हैं, अड्डे हैं, वहाँ उनकी मौजूदगी है अफवाज की, उनको वो टारगेट करे। लेकिन तयशुदा बात है कि अमरीका इसमें इसराइल के बिल्कुल साथ है और हर तरह से साथ है। और ये सुबह सवेरे जैसे 3 बजे एक सरप्राइज़ अटैक के तौर पे ये हुआ है। सिविलियन अहदाफ भी शामिल हैं। जो जौहरी प्रोग्राम से मुंसलिक साइंसदान हैं उनकी रहाइश गाहों को निशाना बनाया है। और इसराइल ने इसमें सरप्राइज़ एलिमेंट ये दिया कि तनसीबात की बजाय ईरान की फ़ौजी और जो साइंसी लीडरशिप है उसको टारगेट किया है और बहुत मोहलक निशाना बनाया है। जो सरबराह हैं ईरानी चीफ ऑफ स्टाफ हैं जनरल बाकरी, वो इसमें जान से गए हैं। इसके अलावा 2 उनके जो मज़ीद जो पासदारान इनकलाब हैं उनके कमांडर हैं हुसैन सलामी, वो इसमें शहीद हुए हैं। किन किन मुल्कों की हदूद इस्तेमाल हुई है। उर्दन की फ़ज़ाई हदूद सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुई है इस इजरायली हमले में। और ईरान की जवाबी कार्रवाई में उर्दन ने ईरान के ड्रोन्स को भी मार गिराया है और मिज़ाइलों को भी इंटरसेप्ट करने की इतलात हैं। जो क्रूज़ मिज़ाइल चंद दाखिल हुए हैं और इराक़ का जो रास्ता है फ़ज़ाई वो भी इस्तेमाल हुआ है। कुछ हद तक क्लियर नहीं है कि ईरान की जो जवाबी कार्रवाई है, ख़दशात यही हैं कि पहला जो हदफ है वो जवाबी, वो उर्दन हो सकता है, कतर हो सकता है, क्योंकि इसराइल ईरान से बराह रास्त तो कोई कमो बेश 2000 किलोमीटर दूर है। लेकिन इसराइल ने क्या ये ऐसा किया कि ईरान अपना दिफा नहीं कर सका, ये बहुत अहम सवाल है। इसमें जो ड्रोन्स और मिज़ाइल्स हैं, ये लो अल्टीट्यूड जो स्टेल्थ हैं वो इस्तेमाल हुए हैं। इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग है, उससे ईरान के जो रडार्स हैं उनको फेल किया गया है। और सरप्राइज़ फैक्टर जैसे रात का आखिरी पहर था। फिर इन अंदरूनी तावन मोसाद का इसमें ऑपरेशन है वो बड़ा अहम है। ईरान के अंदर अड्डे कायम करके ड्रोन्स अटैक, FPV ड्रोन्स अटैक, बिल्कुल उसी तरह जैसे यूक्रेन ने रूस में किया था। तो इस पे भी हम बात करेंगे, ये पहलू भी बहुत अहम है। और इसका एक आपस में
آپ سمجھ لیں کہ اس میں جو یوکرائن اور روس کے حوالے سے معاملہ ہے، پھر وہاں بھی اسرائیل کی جو شمولیت ہے وہ نظر انداز نہیں کی جا سکتی، کیونکہ یہ بالکل ایک جیسا اٹیک ہے جو کیا گیا ہے، اور طریقہ بھی وہی اختیار کیا گیا ہے، انٹیلیجنس بیسڈ یہ کام دکھایا گیا ہے۔ اور اس میں جو عسکری صلاحیت کا اگر ہم موازنے کی بات کریں تو 2000 سے زیادہ کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور بعض جو شہر ہیں وہ تو اس سے بھی زیادہ دور ہیں اسرائیل سے۔ اب جو اس میں ایران کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ اسرائیل تک پہنچ سکے، اور 2024 کا جو اکتوبر ہے اس میں ایران نے یہ ثابت کر دکھایا تھا، ایران کے ڈرونز اور کروز میزائل اور بیلسٹک میزائلز وہ پہنچے تھے تل ابیب تک، اور لیکن وہاں جو ڈوم سسٹم ہے، آئرن ڈوم، اس نے ان کو کافی حد تک نشانہ بنایا تھا، لیکن ایران نے یہ صلاحیت اپنی ظاہر کر دی تھی کہ وہاں پہ پہنچ سکتا ہے۔ زمینی افواج کی تو یہ گیم ہی نہیں ہے، یہ فضائی اور میزائلوں کی اور ڈرونز کی جنگ ہے، اور ٹیکنالوجی کی اور سائبر وارفیئر ہے۔ 3000 سے زیادہ بیلسٹک میزائلز ہیں وہ ایران کے پاس ہیں۔ یہ جو اطلاعات ہیں اور جو نظر رکھتے ہیں ادارے، دفاعی ادارے اس طرح کے معاملات پہ، اس میں جو شہاب 1، شہاب 2، شہاب 3 ہے، پھر ذوالفقار ہے، قائم 1 ہے، فتح 110 ہے، اور ان میزائلوں میں سے بعض کی رینج 2000 کلومیٹر سے زیادہ ہے، اور اتنا ہی اسرائیل کا فاصلہ ہے۔ لیکن جو سب سے اہم جو جز ہے وہ اسرائیل کا اپنا جو دفاعی نظام ہے، آئرن ڈوم ہے، وہ دنیا کا بہترین ہے، شارٹ رینج میزائل انٹرسیپٹر ہے۔ تو اسرائیل کے پاس جو صلاحیت ہے اس وقت دفاعی اور جارحانہ طریقے سے استعمال کرتا ہے، جو اپنی یہ ساری وہاں پہ اس کی مڈل ایسٹ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے اپنا پورا ایک ہوا اس دہشت اسی وجہ سے پھیلائی ہوئی ہے کہ وہ فوجی اعتبار سے اپنے سارے جو اس کے ارد گرد کے ہمسائے ہیں ان سے طاقتور ہو چکا ہے۔ میزائل ایکسپورٹ بھی کرتا ہے، تکنیکی برتری ہے، امریکی حمایت ہے، اور فوجی طاقت کا بہت بڑا فرق ہے۔ ہاں زمینی فوج کا معاملہ ہو تو ایران کو سبقت ہے، ایران کے پاس 6 لاکھ سے زیادہ حاضر سروس فوجی ہیں، اسرائیل کے پاس 1,70,000 فوجی ہیں، لیکن وہ تکنیکی اعتبار سے زیادہ تربیت یافتہ ہیں۔ بجٹ ہے ایران کا وہ $10 ارب کے لگ بھگ ہے سالانہ، اور اسرائیل کا بجٹ ہے وہ $25 سے $30 ارب ہے، لیکن جو خفیہ اور جو آپ کہہ لیں اکاؤنٹڈ ہے وہ بہت زیادہ ہے، اس کا تو تخمینہ ہی نہیں ہے۔ 241 لڑاکا طیارے ہیں لیکن جدید ہیں، 5th جنریشن کے ہیں اسرائیل کے پاس۔ ایران کے پاس فضائیہ نہ ہونے کے برابر ہے، فرسودہ ہے، جو اس کا فضائی جو ڈیفینس ہے وہ بھی اس طریقے سے کام نہیں کر سکا، اور ابھی دیکھ بھی لیا اس سارے مرحلے میں کہ 186 کی تعداد بتائی جاتی ہے، 200 کے لگ بھگ ہوں گے، لیکن پرانے جو ہیں جہاز ہیں، ٹیکنالوجی پرانی ہے اسرائیل کے مقابلے میں۔ اب یہ جو اگلا سوال جو اہم یہاں پہ آتا ہے وہ یہ ہے کہ کیا اب یہ مکمل جنگ ہے یہ ہونے جا رہی ہے؟ جی بالکل، ایران فوری جس طرح سے اسرائیل نے حملے کیے ہیں اس طرح کا جواب دے کے بدلہ لینے کی پوزیشن میں نہیں لگ رہا۔ ایران کی جو صلاحیت ہے وہ ہے دشمن کو ایک لمبی اور طویل جنگ میں پھنسانے کی، اور اس میں وہ کیا کام کر سکتا ہے، وہ اس میں اپنی جو اس کی پراکسیز ہیں وہ ان کو استعمال کرے گا، اور اس کی پراکسیز جیسے حوثی ہیں، حزب اللہ ہے، اسی طرح شام اور عراق میں جو اس کے ملیٹنٹ گروپس ہیں، تو اب ایران ان کو ایکٹیویٹ کرتا ہے۔ پھر وہاں خطے میں جو امریکی اہداف ہے، کیا ایران ان کی جانب جائے گا تو امریکہ کو جواز مل جائے گا اس جنگ میں کودنے کا؟ تو یہ بڑا اس وقت ایک کمپلیکس سچویشن ہے۔ ڈیسیژن میکنگ ایران نے کرنی ہے، ایران کی جو لیڈرشپ ہے اس کو بہت گہرا، بہت گھائل زخم لگا ہے۔ ایران کے پاس میزائلز ہیں، بیلسٹک میزائلز بھی ہیں، تل ابیب تک مار کر سکتے ہیں، جوہری ہتھیار نہیں ہیں۔ یہ خود مغرب بھی کہہ رہا ہے اور اسرائیل بھی خود کہہ رہا ہے۔ اس حوالے سے اگر کوئی ایران کے پاس سرپرائز ہے تو وہ واقعی سرپرائز ہوگا۔ آپ اپنی رائے ضرور دیں کہ کیا اسرائیل اور ایران کے درمیان مکمل جنگ ہو سکتی ہے، اور اس سارے معاملے پہ نظر رکھنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔